Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu And my name is Mani. and you're watching Dil Se React. तो गाइस आज हम पीर अजमल रजा कादरी जी की वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। वीडियो का टाइटल है हजरत उमर के इंसाफ का वाकया। ओह, तो काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने बिल्कुल। वाली है कि देखने वाली बात होगी कि कौन सा वो वाकया था, हजरत उमर जी ने कैसा इंसाफ किया था, वो किसके साथ किया था। बिल्कुल। तो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो खादिम से कहने लगे, बूढ़ी से पूछो। तो पूछा, अम्मा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अम्मा क्या बात है? तो अम्मा कहने लगी, जाओ दौड़ो, तुम्हें क्यों बताऊं? देहात की सीधी सादी बीबी, जाओ भाग जाओ। गांव की औरत थी ना। अंदर तो आने दो। बड़ी मिन्नत के बाद अम्मा मानी। उमर फारूक आम आदमी नहीं जिससे दुनिया कामती है। बिल्कुल। हजरत उमर अंदर गए। अम्मा क्यों परेशान हो? तो अम्मा कहने लगी, तुम्हें क्यों बताऊं, मेरा अपना दुख है। चल अम्मा बता दे, तेरी मेहरबानी। अम्मा कहने लगी, मैं एक बेवा हूं, बे औलाद हूं, कोई मेरा सहारा नहीं। मुझे उमर फारूक से बड़ी शिकायत है। मेरे ऊपर 25 दिनार का कर्जा चढ़ गया है और 3 दिन हो गए मैंने रोटी नहीं खाई। ओह, और उमर ने मेरी खबर नहीं ली। हजरत उमर को पता चल गया लावारस है, इसका कोई 2, 4, 10 हजार वोट कोई नहीं। ये को नेके से 6 मुरब्बे नहीं लेके आई, एक अकेली तने तनहा। और भाई जब अल्लाह का खौफ होता है तो फिर इंसान इन गरीबों को भी मनाता है। सही बात। फिर रेड़ी वाले की भी अहमियत बढ़ जाती है, फिर रक्षे वाले की कदर भी बढ़ जाती है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, अम्मा उमर से शिकवा है? कहा? जनाब उमर कहते हैं, मैंने एक जुमला कहा तो अम्मा ने तो मुझे लाजवाब कर दिया। मैंने कहा, अम्मा उमर को क्या पता कि तू भूखी है और मकरूज है, सही बात है। उसे क्या खबर? तो अम्मा कहने लगी, क्या कहा तुमने? उमर को खबर नहीं, उसे पता नहीं? तो उमर से कहो ना, छोड़ दे हुकूमत, उसके हवाले करे जो खबर रख सकता है। क्यों खलीफा थे बैठा ना है वो। फिर? हमारे हुक्मरान कहते हैं, अभी मैं सदमे में हूं, निकलूंगा तो बात करूंगा, ना इधर उधर की तू बात कर। ये बता कि काफिला क्यों लुटा, मुझे राजनों से गरज नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। हाँ, तुझे जवाब देना पड़ेगा। हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु से अम्मा कहने लगी, नहीं खबर रख सकता तो हुकूमत क्यों करता है, छोड़ता क्यों नहीं? सही बात है। तो हजरत उमर कहते हैं, मैं कांपने लगा। नाराज थी ना उनसे। दौड़ गए जनाब उमर। मैंने कहा, इस अम्मा का 6000 वोट नहीं कि इसकी कदर की जाए। ये अम्मा कोई बहुत ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की डिग्री होल्डर नहीं कि इसकी बात मानी जाए। एक लवारस और बेवा बीबी। उमर दौड़े गए, घर से अनाज का थैला कंधे पे रखा, 25 दिनार भी लिए, पक्का पकाया खाना भी लिया। खादिम कहने लगा, हुजूर मुझे दे दे, मैं उठा लेता हूँ। तो हजरत उमर फरमाने लगे, चल वादा कर, कयामत के दिन भी मेरा बोझ उठाएगा। क्या बात है। कहने लगा, जी नहीं, वहां नहीं उठा सकता। फरमाया, फिर आज भी ना उठा, मुझे ही उठाने दे, ये मेरा बोझ है तो मुझे ही। अम्मा के सामने 25 दिनार भी रखे। फिर अम्मा को हजरत फारूक आजम ने 2 महीने का राशन भी दिया, पका पकाया खाना भी दिया। मामूली आदमी की बात नहीं कर रहा, 24 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान। हजरत उमर मदीने में बैठ के कभी ललकार दें तो कैसर और किसरा की टांगे कांपे। बिल्कुल। उमर फारूक रजी अल्लाह खाना खिला के अम्मा चारपाई पे थी तो उमर नीचे बैठ गए। कहने लगी, अम्मा चल उमर को माफ कर दे। अच्छा। चल जाने दे, कोई अर्ज नहीं, बेचारे को पता नहीं चला। तो अम्मा कहने लगी, तूने फिर उमर का जिक्र छेड़ दिया। बेटे मेरे घाव बड़े गहरे हैं, मेरे जख्म बड़े सख्त हैं, कलेजा फटे तो तुझे दिखाऊं कितनी तकलीफ में हूं। मैं तो पका हुआ फाल हूं, किसी वक्त भी दुनिया से चली जाऊंगी। मैंने उमर को माफ नहीं करना। जब मैं कब्र में जाऊंगी ना, तो अम्मा को करीम दिखता नहीं था क्या? आएंगे मतलब तो वो मैं सामने उमर की बैठी थी ना शिकायत उनके। करूंगी। उनको ये नहीं मैं पता कहूंगी, था हुजूर अच्छा अच्छा अच्छा। पूछिए या रसूल अल्लाह, बेवा और बूढ़ी का ख्याल ही नहीं किया? तो आपके गुलाम कहते हैं, मैंने उमर को कभी इतना रोते नहीं देखा जितना आज रोए। कहने लगे, अम्मा उमर को मैं जानता हूँ, वो कमजोर है, ये शिकायत ना लगाना, वो कमजोर है, मुकाबला नहीं कर सकेगा, ये शिकायत ना लगाना, चल माफ कर दे। तो अम्मा कहने लगी, अच्छा तू मुझे कुछ अच्छा लगता है, जा तेरी खातर उमर को माफ किया। क्या बात है। तू प्यारा लगा है, जा माफ किया, तेरी खातर माफ किया, तेरी खातर उमर को माफ किया। हजरत उमर फारूक कहने लगे, मुझे लिख के दो, कौन इतने जतन करता है? कौन? किसी से कहना जा अपनी अम्मा को मना ले, तो कहते हैं नहीं नहीं मेरी गलती कोई नहीं, तो मनाऊं किस बात पे?
ہمیں تو بیسیوں دلیلیں آتی ہیں. جا ابا کے پیر پکڑ لے. پتہ ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس کا باپ راضی ہوگا اسی کا اللہ راضی ہوگا. اور جس کا باپ ناراض ہوگا وہ سارا دن وظیفے پڑھے اس کا اللہ راضی. یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے. نا جی بڑی مہربانی پیسے نہ لائیے. صحیح بات ہے. اب بات سنیں, وہ بھی میں سمیٹنے کی طرف آ رہا ہوں, ختم کر رہا ہوں, آپ میری بات پہ توجہ رکھیں. عزیز بھائی, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو اپنے غلاموں کی تربیت کی تو حضرت عمر فاروق کہنے لگے لکھ کے دو, لکھ دو. تو اماں کہنے لگی آپ لکھیں میں سائن کر دیتی ہوں, آپ لکھ دیں میں سائن کرتی ہوں. حضرت عمر نے لکھا فلاں بنت فلاں کو عمر سے شکایت تھی, پھر عمر کو معاف کر دیا. اماں سائن کرنے ہی لگی تھی, سائن کرنے ہی لگی تھی کہ مولا علی شیر خدا آ گئے, حضرت عبداللہ ابن مسعود آ گئے. او ہو عمر یہاں بیٹھے ہوئے ہو, میں سارے مدینے میں تلاش کر رہا ہوں, بول دیا نا یہاں بیٹھے ہو, وہ کچھ لوگ ملنے آئے, نکلو. اماں نے سنا کہ یہ عمر تھے تو اماں اٹھ کے کھڑی ہو گئی. آئے عمر تھے, آپ عمر تھے؟ تو جناب عمر کہنے لگے اماں تو نے جو کہا ٹھیک کہا, لیکن اپنے وعدے پہ قائم رہا, یہ ذرا اتنا بڑا دل. اماں نے سائن کیے تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے علی آ گئے ہو تو بطور گواہ تم بھی دستخط کر دو. اچھا عبداللہ ابن مسعود تم بھی بطور گواہ جب سائن ہوئے تو جناب عمر نے رکا لپیٹا اور مولا علی شیر خدا سے فرمانے لگے علی یہ رکھ لو, مجھے لگتا ہے میں تم سے پہلے دنیا سے جاؤں گا, اور جب میں پردہ کر جاؤں نا تو یہ رکا میرے کفن میں رکھ دینا. اگر حضور علیہ السلام نے پوچھا نا میری امت کے ساتھ کیا سلوک کر کے آئے ہو, تو رکا نکال کے کہوں گا یا رسول اللہ ایک بوڑھی ناراض تھی میں اسے بھی راضی کر کے آیا ہوں, حضور یہ میں راضی. بھائی جب تک ہم اللہ سے نہیں ڈرتے معاشرہ اصلاح پذیر نہیں ہو سکتا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا باہر والوں کا بھی بڑا سخت حساب کرتے تھے. بڑا ایک گورنر صاحب نے لباس بڑا شاندار پہننا شروع کر دیا تھا تو حضرت عمر نے اتروا کے نا تو انہیں ٹاٹ کا لباس پہنا کے تو اونٹ چرانے کی ڈیوٹی دے دی تھی. اچھا, اتنا سخت احتساب کرتے. کسائی کی دکان پر بھی 1-2 گھنٹے کھڑے ہوتے تھے. جو آدمی مسلسل 2 دن گوشت خریدتا تھا نا فرماتے تھے اس کا ٹیکس بڑھا دو, لوگوں کو دعوت نہیں مل رہی اور یہ روز گوشت کھاتا ہے. گوشت خرید حضرت فاروق اعظم اس کو جزیہ کہا جاتا تھا یا کچھ اور معاملات ہوتے تھے بڑھا دیتے تھے. مسلسل جو 2 دن آدمی گوشت کھاتا تھا فرماتے تھے مدینے میں غربت ہے, اگر یہ والا نظام تم کرو گے تو غریب لوگ کس کی طرف دیکھیں گے. صحیح بات. لیکن اس سے زیادہ بڑھ کر جو ان کی زندگی کا معیار اور سٹیٹس تھا وہ یہ تھا کہ اپنے گھر کا خاص خیال رکھتے, خاص توجہ کرتے. ملک شام سے اور ایران سے کچھ لوگ آپ کی خدمت میں آئے تو وہاں سے کچھ کنیزیں بھی آئیں. ان کے بادشاہ پیغام لے کے شاہ ایران کی کنیز کو ملکہ نے کہا کہ نا حضرت عمر کی زوجہ کو دیکھ کے آنا ذرا کس طرح کی. ہمارے ملک میں کیا کہتے ہیں خاتون اول, جی خاتون, باقی سارے دووں میں خاتون اول. ذرا خاتون اول کو دیکھ کے آنا. تو وہ جب آئی نا گھر میں ملنے تو کہا کہ مجھے میری ملکہ نے کہا تھا کہ عمر کی زوجہ سے اہلیہ سے ملاقات کر کے آنا. تو حضرت عمر کی اہلیہ نے نا ایک جوڑا کپڑوں کا دے دیا ملکہ کے لیے اور ایک خوشبو کی شیشی دے دی. اچھا. اب جب وہ تحفے وہاں گئے تو اس ملکہ نے نا کچھ سونے کا سامان بھیجا, کچھ زیورات بھیجے, کچھ تحائف بھیجے. جب حضرت عمر کے گھر آئے نا وہ خادم لے کے آیا, اس نے کہا جی آپ کی اہلیہ نے تحفے بھیجے تھے. تو جواب میں شاہ ایران کی بیوی نے یہاں جس ملک کا وہ سفیر تھا انہوں نے بھی یہ بھیجے. حضرت عمر فاروق نا وہ تحفے لے کے گھر گئے تو جا کے کہنے لگے اپنی اہلیہ سے یہ تو کب سے تحفے تحائف بھیجنے لگ گئی ہے, یہ کب سے نظام شروع ہو گیا؟ تو کہ حضور تحفہ دینا لینا تو ٹھیک ہے, سنت ہے, محبت بڑھتی ہے, تو یہ کوئی قباحت نہیں, اور میں نے اپنی ذاتی استعمال کے لیے جو چیزیں رکھی تھی وہ میں نے دی ہیں. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے ہم نے کسی ملک کے ساتھ اور اس کے بادشاہ کے ساتھ ذاتی تعلق نہیں بنانا ہے, تعلق جو بھی بنے گا رسول اللہ کے دین کی برکت سے بنے گا. اچھا. ذاتی رشتے نہیں ہم نے قائم کرنے. ذاتی آپ کے ملک کی جو ایئر لائن جس کا ہر سال خسارے کا ڈنڈورا پیٹا جاتا ہے نا, وہ ہمارے بادشاہ صاحب اور صدر صاحب اگر غیر ملکیوں کو گھوڑا کبھی بھیجنا ہو نا, گھوڑا تو پورا ایک جہاز گھوڑا لے کے تحفے میں جاتا ہے, پورا جہاز. غریب قوم کا یہ سرمایہ, اور قوم بڑی بادشاہ ہے, لائنوں میں لا کے ووٹ دیتی ہے. 2 کام ہمیشہ لائن میں لا کے کرنے, ایک بل لائن میں لا کے جمع کرانا ہے
और एक वोट लाइन में लग के, ताकि फिर पूरे 5 साल बिल्कुल। लाइन में ही लगे रहें। मर्जी सही से आप बात। वोट देना, पर जो बात दुरुस्त है उसको सुनो। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी अहलिया से पूछा, कितने का था वो तेरा जोड़ा और खुशबू की शीशी? उन्होंने कहा 3 दिनार की। फरमाया ये 3 दिनार तेरे, और बाकी जो तोहफे आए हैं वो तू खुद कह, क्योंकि उसने तेरे नाम भेजे हैं। तू कह कि मैं माले गनीमत में देती हूँ, तू अच्छा। कह मैं मुसलमानों को कह। तो जौजा हंस पड़ी, कहने लगी मैं ना भी कहूं तो मुझे कहना तो पड़ेगा ही, कहना तो मैंने है ही, क्योंकि सामने उमर फारूक हैं, लिहाजा पर मैं कह देती हूँ मैंने दिया खजाने को। हजरत उमर ने जमा करा लिया। मैं ये क्या बात हुई? मेरे घर वाले जो मर्जी करें, इनका मेयारे जिंदगी जिस तरह का मर्जी हो। और हजरत उमर एक जुमला कहा करते थे, अल्लाह करे कि ये बातें इस दौरे हाजिर में हमारी समझ में आए। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने बच्चों को फरमाया करते थे कि बहुत आदमी को भूख लगी हो ना, और फिर उसकी पसंद का खाना पका हो, तो इतने शौक से वो उस खाने को देखता है ना, फरमाया इस तरह पूरी कौम अपने बादशाहों के खानदान को देखती है। सही बात इस है। तेजी के साथ देखते हैं कि इनके घर में क्या हो रहा है, इनका म्यारे जिंदगी क्या है, सही इनका बात। स्टेटस क्या है। सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपने घर के अंदर अपने बच्चों, आप के बच्चे दोनों कारोबार के लिए मिस्र गए, तो वहां के गवर्नर साहब ने लोगों से, एक बहुत बड़ा काफिला गया मदीने से मिस्र तिजारत के लिए, जाते हैं ना आज भी काफिले कई मुल्कों में, तो ये गए तिजारत के लिए। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर, हजरत उबैदुल्लाह इब्ने उमर, हजरत उमर के दोनों बेटे गए। जनाब उमर फारूक के बच्चे जब वहां पहुंचे तो मिस्र के गवर्नर ने ना लोगों को तारुफ कराया कि ये उमर फारूक के बेटे हैं, ये हजरत है, ये चौधरी के बेटे को कौन बताता है कि तू चौधरी का बेटा है? सही बात। बाहर वाले बताते हैं, घर वाले जी। और सेठ साहब के बेटे को कौन बताता है कि तू सेठ साहब का बेटा है? बाहर वाले। और मालिक को कौन बताता है कि तू मालिक का बेटा है और ये किराएदार है? ये कौन बताता है? बाहर के लोग ही ये करते सोच हम देते हैं बच्चों को। चौधरी और कम्मी की सोच, अमीर और गरीब की सोच, मालिक और किराएदार की सोच, घर के मालिक की और काम करने वाले की सोच, ये हम देते हैं। याद रखना, ये हम देते हैं, ये हमारा मिजाज है, ये बाहर से नहीं आती। तू कोई शहजादा है, हैं। अच्छा, तू घर से सेठ आती है, चीज़। तू नवाब है, ये सोच बाहर से नहीं आती। ये अम्मा सोच देती है, अम्मा, ये अब्बा सोच देता है। और फिर जब पेरेंट्स से तबाही आती है। उतरती है तो उसके जिम्मेदार भी बाहर वाले नहीं नहीं होते, होते। घर वाले होते हैं, घर वाले। बिल्कुल बिल्कुल। हमारे बच्चों मुझे की लगता था बाहर तबीयतों वाले। पर ज्यादा नक्श बाहर वालों का नहीं होता, घर वालों का होता है, याद रखिएगा। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह, बच्चे हैं, शहजादे हैं, वो कारोबार करने गए और वहां लोगों ने बताया गवर्नर साहब ने कि ये फारूक आजम के बच्चे अमीरुल मोमिनीन के। लोगों ने उनसे ज्यादा माल खरीदा, तिजारत में ज्यादा नफा हुआ। जाहिर है कि वो आपके जो अल्लाह खैर करे हुक्मरान है, उनके कारोबार कितने मुल्कों में है, बिल्कुल। किस बुनियाद पर है? वो सिर्फ इस बुनियाद पर कि वो हुक्मरान रहे, उनके लिए आसान था बड़े लोगों से ताल्लुकात बनाना। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बच्चे ढेरों माल कमा के जब वापस आए ना, तो हजरत उमर से आके बच्चों ने बतौर मोहब्बत का, अब्बा जी अल्लाह ने बड़ा ही फजल किया है, बड़ा माल कमाया अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें कितना नवाजा है। तो हजरत उमर कहने लगे सारे काफिले ने इतना ही कमाया है, सारे काफिले ने इतना ही कमाया है? सही हुजूर बात। नहीं, सारे काफिले ने इतना नहीं कमाया, सबको इतना नहीं मिला। वो तो वहां गवर्नर साहब ने लोगों को तारुफ कराया था कि ये उमर के बच्चे हैं, तो लोगों ने फिर हमसे बड़ा ही खरीदा। तो हजरत उमर फरमाने लगे ठीक हो गया, मैं बात समझ गया, इस तरह करो, जो तुम्हारी असल ज़र थी ना, जो राज थी, वो रख लो और बाकी सारा माल माले खजाना में जमा करा दो, इसलिए कि ये तुमने तजारत नहीं की, ये तुमने अपने बाप का नाम बेचा है, बाप का नाम ये तुमने अमीरुल मोमिनीन के बेटे होने का फायदा उठाया है। फरमाया ये तुम्हारा नहीं हक, ये मुसलमानों का है, इसलिए कि ये माल तुमने मेहनत से नहीं कमाया, ये बाप की कुर्सी का फायदा उठाया है। और फरमाया अगर तुमने माल जमा ना कराया तो मैं माल भी ले लूंगा जबरदस्ती और कोड़े भी मारूंगा, डबल सजा दूंगा। मर्जी से जमा कराओगे तो कोड़ों से बच जाओगे। वो इंसाफ पूरा करते बड़े हैं। बेटे ने तो जमा करा दिया, तो छोटा थोड़ा परेशान हुआ। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर छोटे का माथा चूम के कहने लगे बेटे चुप करके जमा करा, यहाँ भी फख्र करके हम उमर के बेटे हैं और सही बात क़यामत है। में भी फख्र करेंगे कि हम फारूक आजम के बेटे हैं।
کیا صحیح بات بات ہے، یہاں کیا بھی ناز بات۔ کریں گے اور وہاں بھی ناز ناز کریں گے۔ کریں گے۔ عمر کے بچے ہیں، ہمارے باپ نے خود بھی حلال ہی کھایا ہے، اور جب ہماری کمانے کی باری آئی ہے تو ہمیں حکم بھی حلال کھانے کا۔ حلال کا ہی بھائی دیا ہے۔ ہمارا مزاج نہیں۔ بچہ جب لے کے آتا ہے 2 لاکھ روپیہ تو کبھی پوچھے کہاں سے آیا ہے؟ جب وہ پہلے پوچھنا دن چاہیے۔ غلط دوستوں کے پاس جا کے بیٹھتا ہے تو کبھی نکالا گھر سے اسے؟ یہ بہت سارے خمیازے ہمیں اس لیے بھگتنے پڑتے ہیں کہ ہم ابتدا میں سوراخ بند نہیں کرتے، جب اس میں شگاف پڑ جاتا ہے، سیلاب آتا ہے تو ہمیں ہوش آتی ہے۔ حضرت عمر نے اپنے گھر میں نگرانی رکھی، کڑی نگرانی۔ زیادہ کیا نماز بات ہے گھر میں پڑھتے تھے حضرت عمر، نفلی نمازیں زیادہ۔ سب پیرنٹس کو سیکھنا کیوں بھلا؟ چاہیے حضرت عمر سے۔ بھائی یاد رکھیں کہ آپ نے اگر سجدہ کرنا ہے تو بچہ لیٹ جائے گا، وہ اسے پتا کوئی نہیں سجدہ کیا ہے۔ صحیح بات ہے۔ لیکن جب گھر میں کبھی قرآن ابا جی کھول لینا، جب ابا جی کا موڈ بن جائے نا لیکچر دینے کا، وہ صحیح گھر بات۔ میں شروع ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں آپ لوگ نماز نہیں پڑھتے اس لیے میرے کاروبار میں برکت کوئی نہیں، تم سویرے قرآن ایسے پاک ہی۔ نہیں کھولتے تو میں تباہ ہو گیا۔ تو میاں آپ نے کب گھر میں قرآن پاک کھولا تھا؟ آپ نے کب نماز شروعات تو خود ہی کرنی آپ پڑتی نے ہے۔ کب گھر کے اندر اللہ رسول کا ذکر کیا تھا؟ آپ نے کب حدیث چھیڑی؟ آپ نے بھی تو گھر کے اندر جب بھی آپ آئے ہیں تو آپ نے وہی کچھ کیا جو دنیا دار کرتے ہیں۔ صحیح بات ہے۔ آپ بھی تو اپنا موبائل لے کے الگ کونے میں بیٹھ گئے ہیں۔ آپ نے بھی تو کہا ہے کہ اب تمہارے چینل ختم، اب میری مرضی والا چلے گا۔ تو جو آپ نے کیا ہے بچے بھی وہی کام کریں گے۔ آپ نے بھی کام شب لگائی ہے تو وہ بھی لگا رہے ہیں۔ یہ سمجھ لیں جو کام آپ کریں گے آپ اپنے بچوں کی سیرت میں اس کا جلوہ دیکھ لیں گے۔ بالکل بڑی پکی سی بات ہے کہ آپ کو بچے کی عادتیں دیکھ کے سمجھ آ جائے گی کہ میں بھی یہی کرتا تھا اور یہ بھی۔ صحیح بات ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال فرما گئے تو آپ کے وصال کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی ایک بیوہ سے نکاح کیا۔ اچھا، حضرت عمر کی ایک بیوہ سے جب وہ آپ کے نکاح میں آئی تو کہنے لگی حضرت عثمان غنی سے کہ حضور نہ تو میں خوبصورت ہوں اور نہ میں جوان ہوں، نہ آپ کی کوئی خدمت کر سکتی ہوں، میرے ساتھ نکاح کرنا سمجھ میں نہیں آیا۔ کیا شاندار جواب دیا حضرت عثمان غنی نے، کیا اچھا، خوبصورت جواب دیا۔ فرمانے لگے میں نے اس لیے نکاح نہیں کیا کہ مجھے تمہارے حسن سے دلچسپی تھی یا تمہاری خدمت کی ضرورت تھی، میں نے تو اس لیے نکاح کیا ہے کہ مجھے بتاؤ عمر فاروق گھر کے اندر اپنے رب کی عبادت کس طرح کرتے تھے، وہ قرآن پاک کس طرح پڑھتے تھے، وہ رویا کیسے کرتے تھے، استغفار کا طریقہ کیا، کس وقت کس انداز میں وہ اپنے رب کو یاد کرتے تھے۔ اس لیے کہ عمر کئی دفعہ گھر سے آتا تھا تو میں اس کے چہرے پر نور دیکھا کرتا تھا، اچھا میں روشنی دیکھتا تھا، ایک معیار دیکھتا تھا۔ نکاح اس لیے کیا ہے کہ مجھے عمر کی جو گھر کے اندر کی عبادت ہے اس سے آگاہ کرو، تاکہ عثمان غنی بھی چاہتے ہیں اس طرح کے عمل کرو جس طرح کے عمر فاروق کر کے گئے ہیں۔ بھائی جب تک ہم اپنے گھر میں وہ توجہ نہیں دیں گے، وہ مزاج دیکھیں نا، ہمارے گھروں میں جب نقشہ پاس ہوتا ہے تو ٹی وی لان بھی اس میں ہوتا ہے، صحیح بات ہے، ڈرائنگ روم بھی ہوتا ہے، نماز کی جگہ بھی ہوتی ہے نقشے میں۔ بالکل۔ صحابہ جب گھر بناتے تھے تو ایک مسجد بیت کا نقشہ پاس کرتے تھے، ذہن میں رکھتے تھے کہ یہ کونا نماز کے لیے، وہاں جوتے لے کے کوئی نہیں جائے گا، وہاں نماز پڑھی جاتی تھی، عورتیں وہاں اعتکاف کرتی تھی۔ ٹی وی لان تو آ گیا ہے اور گھر کے اندر ٹی وی رکھنے کے لیے تو ایک کمرہ الگ سے بنا دیا گیا ہے، اور اب جو نئے نقشے پاس ہو رہے ہیں اس کے اندر گھروں کے اندر جگہ بنائی گئی ہے جہاں کمپیوٹر رکھے جائیں، اور بچوں کے لیے وائرنگ ہوگی نیچے تاکہ انہیں کوئی مشکل درپیش نہ ہو۔ یہ ساری چیزیں ہم نے نہانے کے لیے گھروں کے اندر اتنے بڑے واش روم بنائے ہیں، بڑے بات لگتا یہ ہے کہ سوائے نہانے کے اور کام ہی نہیں کوئی گھر میں ہوگا، ہر چیز آ گئی۔ پر اللہ کرے کوئی تفسیر بھی ٹیبل پہ پڑی نظر آئے، کوئی حدیث کی کتاب بھی ٹیبل پہ پڑی نظر آئے۔ اللہ کرے کہ جس طرح ابا لطیفہ سن کے آتا ہے تو جب تک سنا نہ لے اسے ہضم نہیں ہوتا، اللہ کرے کہ وہ جمعے میں بیان سن کے جائے تو اس کا بھی دل کرے میں اپنے بچوں کو سناؤں، وہ نبی پاک کی کوئی حدیث کہیں سے سنے تو گھر جا کے سنائے۔ جب تک یہ معیار نہیں بنتا آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ گھر کے اندر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی؟ آپ یہ کیسے توقع کرتے ہیں کہ گھر کے اندر وہ معیار اور وہ مزاج بنے گا؟ حضرت عمر فاروق نے ذاتی زندگی پر جو توجہ دی، گھر والوں کے معیار پر جو توجہ دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ بھی بڑی دیدنی ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کو نا آپ نے وزیر خزانہ بنایا، وزیر خزانہ، تو حضرت ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں حضرت عمر کو شیخ خزانے میں رہنے تو دیتے نہیں۔ سیکھنے کو ملتا ہے، عمر جی سے بھی بہت ایک دن نا میں صفائی کر رہا تھا اس کمرے کی جس میں خزانہ رہتا تھا، حضرت سیدنا
ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ میں نے نا صفائی کی، مال غنیمت کی میں نے صفائی کی تو 1 دینار مجھے نا کہیں پڑا ہوا مل گیا، تو فرماتے ہمیں اجازت ہوتی تھی کہ 1 دینار ہم اپنی مرضی سے کہیں خرچ کر تو حضرت عمر کے بیٹے گزر رہا تھا تو حضرت ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں میں نے صفائی کی تو 1 دینار نکلا، اچھا تو میں نے وہ 1 دینار نا حضرت عمر کے بیٹے کو دے دیا، میں نے کہا لو بیٹا اپنے چچا کی طرف سے تحفہ، تو گھر جا کے انہوں نے حضرت عمر کو بتایا کہ چچا نے پیسے دیے ہیں، چھوٹے بچے تھے، حضرت عمر نے حضرت ابو موسیٰ اشعری کو بلا لیا اور بلا کے فرمانے لگے میں تو تمہیں اپنا دوست جانتا تھا اور تو نے میری اولاد کو ہی دنیا دار بنانا شروع کر دیا، میرے بچوں کو ہی تم نے دنیا دار پیسوں پہ لگانا شروع کر دیا، میں تو تمہیں یار سمجھتا تھا۔ فرمایا تمہیں چاہیے تھا میرے بیٹے کو نصیحت کرتے کہ بیٹا پیسوں سے رب راضی نہیں ہوتا، اس کی رضا والے کام کیے جائیں تو رب راضی ہوتا ہے، اور فرمایا تمہیں کوئی اور گھر نہیں ملا تھا تباہ کرنے کے لیے، میرا ہی گھر ملا تھا، اٹھاؤ اپنا دینار اور خبردار آج کے بعد میرے بچوں کے ساتھ یہ والی نیکی نہ کرنا، اور ہمارا کیا سٹیٹس ہے، دوستی ہے یہ اس سے جو تحفے زیادہ دے، جو بچوں کو خراب کرنے میں مدد زیادہ کرے اس کے ساتھ گرانا۔ حضرت عمر نے گھر پہ اور سب سے بڑھ کر اپنی ذات پہ توجہ کی۔ حضرت ابو مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں عمر کے پیچھے پیچھے ایک باغ میں گیا، اکثر اس باغ میں جایا کرتے تھے، اور عمر جا کے نا تو درخت کے نیچے بیٹھ گئے اور فرمانے لگے او امیر المومنین اللہ سے ڈر جا، ورنہ جس رب نے حکومت دی ہے وہ عذاب بھی بڑا دے گا، ڈر جا رب سے۔ کبھی ساری زندگی حضرت عمر نے اپنا کوئی تعارف نہیں کرایا، کبھی نہیں۔ ایک بندے نے آپ کے سامنے تعریف کر دی آپ کی تو فرمانے لگے تو خود بھی ہلاک ہوا اور مجھے بھی ہلاک کر دیا، کیا ضرورت پڑی ہے میری تعریفیں کرنے کی، اتنی دیر میری تعریف میں لگائی، اللہ کا ذکر کرتا رب تجھے ثواب دیتا، حضور پہ درود پڑھتا تو رب تیرے اوپر رحمتیں نازل کرتا، کس چکر میں؟ آج جتنا اچھی کوئی خوشامد کرے اتنی اچھی وزارت ملتی ہے، جتنی اچھی اس کو جو ہے وہ چاپلوسی کرنی آیا درجہ بھی اسے اتنا ہی اچھا ملتا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بیٹے کہتے ہیں، صاحب فتوح الشام نے لکھا ہے، آپ کے صاحبزادے کہتے ہیں میں نکلا تو میرے ابا جی نا اپنی پشت پر مشکیزہ رکھ کے کنویں سے پانی بھر کے آ رہے، میں دوڑ کے آ گیا، میں نے کہا ابا جی مجھے دے دے، فرمانے لگے بیٹا تیرا کیا خیال ہے، کوئی اور نہیں تھا مشکیزہ بھر کے لانے کے لیے، تیرا کیا خیال ہے؟ کہا ابا جی بڑے لوگ تھے پر آپ کیوں اٹھا رہے ہیں؟ فرمانے لگے نفس نا ذرا میرا بڑا ہو گیا تھا، اسے ذرا ذلیل کر رہا ہوں، ذرا اپنا محاسبہ کر رہا ہوں، یہ مجھے کہہ رہا تھا تو بڑی چیز ہے، تو میں نا ابھی مشکیزہ گھر رکھ کے آؤں گا، پھر تیری ماں نے مجھے کہا ہے کہ گھر میں لکڑیاں کوئی نہیں جلانے کے لیے، پھر میں جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لاؤں گا۔ کیا یار اب میں امیر المومنین بن کے نا تو میرا نفس تھوڑا بڑا ہو گیا۔ اب یقین کریں ہمارا آزما خراب ہو جاتا ہے جب تک ہمارا تعارف صحیح نہ ہو، صحیح بات ہے، ہمارا تعارف ٹھیک نہ ہو، میں یہ ہوتا ہوں میں بندے کے سر پہ پاور چڑھ جاتی نہیں تو مٹی رہنا ہی، مٹی دہتے مٹی دہتے مٹی رہنا ہی، ایویں کادی بلے بلے اج مٹی دے اتے بندیا تے کل مٹی دے تھلے، مٹی دہتے مٹی رہنا ہی کادی بلے، مجھے پوچھ لو مجھے جان لو میرا نام لے لو، میں بھی آیا ہوں، صحیح بات ہے، میں بھی ہوتا ہوں، میرا بھی یہ تذکرہ ہے، میں بدکار پرانا خادم کسے در ملی نہ ٹوئی، اے تے واصف یار نے نظر جو کی تھی تے واصف واصف ہی ہوئی، یہ تو بڑی بات کی بات ہے، تو بات کی بات ہے صاحب، ورنہ من نانم کے من نانم، جو ہم ہیں اس کا ہمیں پتا تو ہے نا بھائی، کبھی بھی یہ جو ذات کا چکر ہے نا میں بھی ہوں مجھے بھی، او بھائی یاد رکھو میں کون ہوں، یہ جو نام نمود اور یہ خواہشیں اور یہ جو وقار یہ تو کمزور لوگوں کا طریقہ ہے، جس کو اپنا تعارف کرانا پڑ گیا اس سے بھی زیادہ کمزور کوئی ہے، چھوٹ میں نکلتا پھرتا ہے فلانے کے ساتھ فوٹو فلانے، تو کمزور بندے یہ کام کرتے۔ حضرت عمر فاروق اللہ اکبر، حضرت عمر جیسا بندہ 24 لاکھ مربع میل کا حکمران، اور شاہ روم کو خط لکھ کے کہتا ہے میں منت نہیں کرتا میں حکم دیتا ہوں، نہ تگڑا بندہ۔ جنگ قادسیہ کے لیے حضرت سعد بن ابی وقاص کو بھیجا، فتوح الشام پڑھ کے دیکھیں، حضرت عمر بڑے پریشان ہیں، اتنے دن ہو گئے کوئی رپورٹ ہی نہیں آئی، اب تو موبائل ہے نا تو ایک ایک منٹ کی رپورٹ لیں آپ، بلکہ آپ ایک ایک منٹ کی فوٹو لیں، آپ رپورٹ تو دور رہ گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پریشان ہیں کہ قادسیہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص کے ساتھ لوگ جہاد کرنے گئے، رپورٹ کوئی نہیں آ رہی، اتنے پریشان تھے کہ باہر نکل کے نا اس رستے پہ بیٹھ جاتے جو رستہ قادسیہ کی طرف سے آتا تھا،
उस जो भी आता जाता पूछते जंग के क्या हालात हैं। उधर जब अल्लाह ने फतह दे दी ना, तो हजरत साद बिन नबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ना एक कासिद को खत दे के भेजा, कहने लगे उमर के पास जाओ, उन्हें इत्तला दो कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस्लाम को फतह अता कर दी। ये हजरत उमर को जाके देना, वो बड़े परेशान होंगे। वो जो उस जमाने में इस तरह होता था कि कई दूर दूर से सहाबा जो दूसरे शहरों के मुल्कों के रहने वाले होते थे, वो भी आके शामिल हो जाते थे जिहाद में। कोई एक दफा मदीने आया, कोई 2 दफा आया, फिर अपने अपने इलाकों में। बहुत सारे लोगों ने ज्यादा दफा हजरत उमर को देखा भी नहीं था। वो जो कासिम खत लेके आया था ना, उसने एक आध दफा देखा था, हजरत उमर बूढ़े हो गए, वो पहचानता नहीं था। मेरी बात की समझ आ रही है आप हजरत? उधर से वो खत लेके आ गया। हजरत उमर मदीने से बाहर निकल के उस रोड पे बैठे थे जो कादसिया से आता था। जब उस आदमी को आते देखा तो हजरत उमर उठ के खड़े हो गए, फरमाने लगे कादसिया से आ रहे हो? वो क्या कहता है? फटे पुराने कपड़े, टूटे हुए जूते, सर पे पुरानी पगड़ी। कहने लगे गुलाम मदीने के रहने वाले हो? हजरत उमर कहने लगे हाँ मदीने का हूं। कहा मैं कादसिया से आया हूं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस्लाम को फतह दे दी है, अल्हम्दुलिल्लाह कुफर की कमर टूट गई है। उसने ये बात करके तो घोड़े को एड़ी लगाई, घोड़ा दौड़ने लगा मदीने के। हजरत उमर भी साथ साथ दौड़ रहे हैं। फरमाने लगे अच्छा बताओ खालिद बिन वलीद का क्या हाल है? थोड़ा आगे जाके फरमाने लगे उसामा बिन जैद कैसे है? वो कहते ठीक है। फिर उसने और घोड़ा, उमर साथ साथ दौड़ रहे हैं, साथ साथ। 24 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान, एक जूता पैर से निकल गया, उमर दौड़ रहे हैं। आगे जाके पूछते हैं साद बिन नबी वकास का क्या हाल है? तो हुजूर वो भी ठीक है। कितने लोग मेरे शहीद हो गए मुसलमानों में से? कहने लगा सही गिनती का नहीं पता, ये लफ्ज अदा होते होते मदीने की सरहद आ गई। लोगों ने उमर को घोड़े के साथ दौड़ते देखा तो कहा अमीरुल मोमिनीन क्यों दौड़ रहे हैं? वो गुलाम छलांग लगा के नीचे आया, कदमों में बैठ गया। कहने लगा हुजूर आपने बताया ही नहीं आप अमीरुल मोमिनीन है। आप फरमाने लगे क्या बताता? मैं तो ऊँट चलाने वाले का पुत्र हूँ, क्या बताता? वो उमर हूँ जिसने अपने गुनाहों का हिसाब देना है, क्या बताता? जो साद बिन नबी वकास को जिहाद पे भेज के खुद बुज़दिलों की तरह घर में बैठा है, क्या बताता? कोई हैसियत नहीं, कोई ताकत। तूने अच्छा किया, थे वो यार, मुजाहिद था, मुझे इतने साथ बड़े साथ दौड़ाया। आइडल थे वो। तूने अच्छा किया। जितने लोग थे चीखे मार के रोने लगे। हजरत फारूक आजम से कहने लगे उमर जब तक तेरे जलवे रहेंगे अल्लाह कामयाबियां ही अता फरमाएगा, जब तक तेरा रंग रहेगा अल्लाह ताला नवाजता ही रहेगा। कुछ नहीं, कभी अपना आप जाहिर ही नहीं किया। बहुत बड़े थे, बहुत बड़े थे हजरत उमर, बड़े थे, लेकिन सारी जिंदगी अपने मुहाज। हजरत अबू राफे गुलाम थे, कुरान पाक बड़ा सोना पढ़ते थे। हजरत उमर जब भी उन्हें मिलते कहते अबू राफे तो उमर से अच्छा है, कुरान बड़ा शानदार पढ़ता है। तो वो कहते हुजूर अगर मैं कुरान सही पढ़ता हूं तो आपको कुरान की तशरीह ज्यादा सही आती, आप भी तो मुझसे अफजल हैं। तो आप फरमाते नहीं फिर भी तो मुझसे अफजल है। क्यों? इसलिए कि तू अपने गुलाम अपने आका की नौकरी भी ठीक करता है और रब की इबादत भी ठीक करता है। क्या और मुझे खाली सिर्फ इबादत करनी होती है, वो भी ठीक नहीं कर पाता। सारी जिंदगी अपना मुहासबा, सारी जिंदगी अपने गिरेबान में देखा, सारी जिंदगी अपने आप को परखा, अपने आप को टटोला। 62 साल उम्र बीत गई। हजरत हुज़ैफा बिन यमान एक सहाबी थे, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ना उनसे राज की बातें करते थे। हर बंदे का आज़मा ठीक नहीं होता, सबसे राज की बात नहीं करनी चाहिए। हजरत हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं हुजूर राज की बातें बताते। मदीना मुनव्वरा में जो मुनाफिकीन थे उनकी लिस्ट भी नबी पाक ने हजरत हुज़ैफा बिन यमान को दी थी। जब कोई मशकूक आदमी मर जाता ना तो सहाबा कहते हम देखते अगर हजरत हुज़ैफा ने जनाजा पढ़ा तो हम भी जनाजा पढ़ लेते। नबी पाक ने भी कुछ जनाजे नहीं पढ़े, तिरमिजी में है, फरमाया उस्मान से जो बुग़्ज़ रखे उसका जनाजा नहीं पढ़ेंगे। हजरत हुज़ैफा बिन यमान अगर जनाजा पढ़ते तो लोग पढ़ते, वो ना पढ़ते तो लोग जनाजा ना पढ़ते। हजरत हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं जनाब उमर फारूक की खिलाफत के आखिरी अय्याम थे, कुछ दिनों के बाद वो शहीद हो गए। फरमाते आधी रात का वक्त था, मैं घर में सोया था बड़ा बेफिक्र, अचानक मेरे दरवाजे पे दस्तक हुई, मैं घबरा के उठा। इतनी रात को कौन आया? इतने कुर्बान जाऊं। दरवाजे पे गया तो अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम दरवाजे पे। मैंने कहा उमर कोई हुक्म था तो मुझे बुला लेते। कहने लगे मैं ना अमीर बन के नहीं आया, तेरा वीर बन के आया हूं।
अच्छा अमीरुल मोमिनीन की हैसियत से सरकारी क्या काम से बात बुलाता है। तो वहां क्या बुलाता, बात है। मुझे एक जाती काम पड़ गया। कहते बहुत ही मैंने humble उमर को घर के personality है। अंदर बुला के चारपाई पे बिठाया, मैंने कहा हुजूर मैं गरीब आदमी हूं, मैं क्या आपके काम आ सकता हूं? तो कहते उन्होंने ना मुझे साथ बिठा लिया, फिर मेरा हाथ पकड़ लिया, कहने लगे तू उमर को जानता है? उमर झूठ नहीं बोलता। तू जानता है उमर वादों का पक्का है? कहा हुजूर जानता हूं। कहा मैं उस वक्त आया हूं जब देख भी कोई नहीं रहा। हजरत हुज़ैफा बिन यमान कहता हूं परेशान हो गया, हुजूर पहेलियां ना बुझवाए, मेहरबानी कर बताया किधर आए हैं। हजरत उमर फारूक फरमाने लगे 62 साल का हो गया हूं, 63 में चल रहा है, दाढ़ी सफेद हो गई है, अल पक गया, उठ फरीदा सुत्या, दाढ़ी आ गई कूर, अग्गा नेड़े आ गई, पिछा रह गई दूर, अब ना अब कब्र अशर का मामला साफ नजर आने लगा है। कहा हुजूर मुझसे क्या चाहते हैं? हजरत उमर रो पड़े, कहने लगे आज मैं इशा के बाद निकला हूं तो नबी पाक के सहाबा मुझे नेक कह रहे थे, फिर मैंने बच्चों की मां से और बच्चों से भी पूछा है, वो भी मुझसे राजी हैं, पर हुज़ैफा तेरे साथ नबी पाक राज की बातें करते थे, सच बता कहीं उमर का नाम मुनाफिकों में शामिल तो नहीं? क्या बात है। सच बताओ उन मुनाफिकीन में तो शामिल नहीं, कहीं ऊपर ऊपर से तो सिर्फ नहीं? सुनने के लिए आगे आधी रात हज़रत को। हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं मैं बाप के मरने पे इतना नहीं रोया जितना उमर के सवाल पे रोया। मैं कदमों में बैठ गया, मैंने कहा नहीं उमर ये तो मैंने नहीं सुना, लेकिन ये मैंने नबी पाक से जरूर सुना है कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर इब्ने खत्ताब होता। Oh ये मैंने my अपने God. कानों से सुना है कि उमर जिस गली से गुजरे शैतान रास्ता बदल जाता है। ये मैंने अपने कानों से सुना है कि 950 इतनी बड़ी साल पर्सनैलिटी थी। हजरत हमें तो जिब्रील first time जनाब पता चला उमर की हजरत उमर शान इतनी बयान बड़ी करें तो फिर personality भी थी। बयान नहीं हो सकता। ये मैंने जरूर सुना। दोस्तों सारी जिंदगी हजरत उमर ने अगर दूसरों का मुहासबा किया तो अपना और अपने बच्चों का भी कड़ा ख्याल रखा, अपनी जात पर बड़ी तवज्जो दी। जो लोग बिल्कुल। अपना भूल जाते हैं ना, हमें अपनी सेहत का बड़ा ख्याल है लेकिन अपनी रूहानी जिंदगी का कोई ख्याल नहीं है, सही बात है। कल्बी जिंदगी का कोई तसव्वुर नहीं है। आप यकीन करें नहीं। मोटा आदमी कमजोर होने के लिए जद्दोजहद कर रहा है, कमजोर ताकतवर होने के लिए। गाइस आज हमें ना लिटरली पहली बार पता चला है, हजरत उमर के बारे में पता लगा, नहीं तो हमें कुछ भी डिटेल इंफॉर्मेशन नहीं थी, हमें मतलब पता था इतनी बड़ी हाँ, पर्सनैलिटी और personality। हमें पता ही नहीं था। बिल्कुल मतलब देख लो, मतलब इस बात से आज जो भी मतलब पीर अजमल रजा कादरी जी ने मतलब ये इंसिडेंट बताया ना भी, इससे यही पता लग रहा है कि नबी पाक खुद उनके कायल थे। मतलब हाँ, नबी पाक को इतनी नबी पाक तारीफ, खुद बोलते थे कि अगर मेरे बाद कोई नबी होगा तो वो हजरत नबी उमर- होता, हाँ, वो होता, वो मतलब वही, हजरत sorry। हुजैफा जी थे। हजरत हुजैफा जी उनके सहाबा ही थे वो भी। हाँ, उनके तो साथ वो दिल की बात शेयर कर राज शेयर करते थे, तो वो राज सारे बता के रखे होते थे। मतलब जो भी आई थिंक जिसकी मौत होती थी उसका वो भी पढ़ते भी वही पढ़ते थे, हाँ। वो जो भी पढ़ते हैं आई थिंक कलमा इस्लाम है कलमा guess। पढ़ते हैं तो वही पढ़ते थे। तो देख लो हजरत उमर जी आधी रात को सिर्फ ये सुनने के लिए आ गए, उनको पता था कि ये राज हजरत हुजैफा जी को बताते हैं नबी पाक कि बता हुजैफा मेरे लिए कुछ नबी पाक जी ने बोला है कि कितना। कहीं मैं नबी पाक की नजरों में गलत तो नहीं हूँ, मुझे ये चीज बता। मैं यार सच में हैरान हूँ, नबी पाक इतनी बड़ी बात जिसके लिए बोल के गए हो ना कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर हजरत होता, उमर होते। वो उमर होता। भाई तो साहब मतलब ये सोचो कि वो अपनी लाइफ को जैसे हम नबी पाक को फॉलो करते हैं हाँ। कि नबी पाक की लाइफ को देख के हम लोग अपनी लाइफ जिए, वैसे ही हम हजरत उमर की लाइफ को देख के भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। बहुत नहीं, मैं बोलता हूँ नबी पाक हो गए, हजरत उमर जी हो गए, हजरत अली जी हो गए, इनकी लाइफ से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मिलता है। देख लो वो कितने ईमान के पक्के थे। हजरत उमर जी जैसे नबी पाक थे अपनी जिंदगी में वैसे ही वो थे। हालांकि एक बार क्या हुआ है ना, हजरत उमर जी के बच्चों को उनके किसी एक दोस्त ने पैसे दिए और उसने आके घर पे बता दिया कि मेरे को अब्बा पैसे दिए हैं उन्होंने, 1 दिनार दिया है। तो हजरत उमर अपने दोस्त से लड़ गए थे कि मेरे घर में आपने ऐसे काम क्यों किया। मैंने तो सोचा था आप दोस्त हो। वो सोचो अपने बच्चों के लिए कितने वो थे, मतलब स्ट्रिक्ट थे। कहने का मतलब कि वो इस दुनियादारी में ना लगे, वो ये ना सोचने लग जाए कि पैसा खुदा से ज्यादा है, अल्लाह से ज्यादा है, अल्लाह को तवज्जो दें पैसे से बढ़ के। उनका देखो बेसिकली यही था,
وہ انصاف کے بہت پکے تھے. ہاں جھوٹ نہیں بولتے تھے وہ بالکل بھی سب کبھی کے بھی. ساتھ انصاف کرتے تھے, چاہے بچہ ہو, بوڑھا ہو, جوان ہو, کیسا بھی ہو, عورت ہو, کوئی بھی ہو, سب کے. وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ یہ میرے بچے ہیں یا میرے پریوار والا ہے. اگر ان کے پریوار والوں نے بھی غلط کیا ہوتا نا, ان کو بھی نکال دیتے تھے جیسے ان کہ کے تو بچوں نے ایک کیا. بار کیا کہ ہاں کہیں وہ پار کرنے گئے تو وہاں کے راجا نے عمر کا نام سن کے حضرت عمر جی کے بچے ہیں تو ان کو زیادہ دینار دے دیے. ہاں مطلب خریداری زیادہ کروا دی. پھر بعد میں ان سے پوچھا بچوں سے کہ یہ تم خود اپنی محنت سے نہیں لے کے آئے, یہ تم اپنے باپ کے نام سے لے کے آئے تو ہو. سارے پیسے ان کو دینے پڑے دین کے نام پہ. یار میں فین ہو گیا حضرت عمر جی کا, اور جس طرح سے بوڑھی اماں جی تھی وہ, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ حضرت عمر کون ہے. آئے ہیں ان کو یہ نہیں پتا تھا یہ خلیفہ ہیں, مطلب حضرت عمر جی کو آئی تھنک انہوں نے دیکھا نہیں تھا, پتہ نہیں, ان کا سنا تھا کہ وہ خلیفہ بن چکے ہیں. تو ان کو یہ بھی پتا تھا کہ وہ کتنا اپنا پن کرتے تھے لوگ کہ ناراض ہو جاتے تھے ان سے. مطلب ان کو یہ تھا نا کہ ہر بندے کو امید ہوتی تھی آفٹر نبی پاک کے جانے کے بعد کہ کوئی ہمیں سمجھے, کوئی ہمارے ساتھ انصاف کرے گا, ہماری باتوں کو اللہ تک پہنچائے گا یا ہماری فریاد سنے گا. تو بیچاری بوڑھی اماں 3 دن سے بھوکی تھی. دیکھو وہ سین کتنا زبردست ہوگا جب حضرت عمر جی وہ دروازہ کھول کے اس بوڑھی اماں کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, اور بوڑھی اماں حضرت عمر جی کی ہی برائیاں کر رہی ہے حضرت عمر جی کے ساتھ. حضرت عمر جی پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ چلو میری وجہ سے معاف کر دو. وہ بوڑھی اماں بول رہی میں ناراض ہوں عمر سے, میں 3 دن سے بوڑھی ہوں, مجھ سے ملنے نہیں آیا, بھوکی ہوں میں. حضرت عمر جی کا کلیجہ پھٹ گیا یہ باتیں سن کر. تو حضرت عمر جی نے بولا, مطلب کوئی اور شخص بن کے, کہ کوئی بات نہیں مجھے بتا دو, میں حضرت عمر کو بتا دوں گا. تو حضرت عمر جی چلو جیسے بھی ہوا, پھر وہ گھر گئے, اپنی روٹیاں ان کو لے کے آئے, کندھے پہ انہوں نے بوری لا دی وہ ساری, اور 25 دینار دیے جو ان کا قرضہ چڑھا ہوا دینے کے. وہ اپنے کسی بھی اپنے سیوادار کو پکڑا سکتے تھے وہ بوری جو گھر سے لے کر جا کے لائے, کیونکہ وہ تو خلیفہ تھے نا حضرت عمر جی. تو دیکھ لو وہ بولتے نہیں, اگر جو بندہ تھا انہوں نے بولا کہ لاؤ حضور یہ بورا میں اٹھا لیتا ہوں, جو بھی جہاں بھی آپ لے کے جا رہے. تو انہوں نے بولا کہ جب قیامت والے دن حساب دینے کی باری آئے گی تو میرے کرموں کا حساب دے گا. ہاں میرے برے کرم میں یا پھر جو بھی میں نے غلط کیا ان کا بھی بوجھ ایسے لا دے گا. مطلب یار کتنی ڈیپ بات ہے یہ. ہم انسان تو سوچتے ہیں, مزہ آ گیا اس ویڈیو کو دیکھ کے لٹرلی یار, ایک ورڈ نا ایسے کانوں میں گونج رہا ہے نا ان کا حضرت عمر جی کے. مطلب انصاف کے بادشاہ تھے وہ. بالکل, کوئی یتیم, کوئی بچہ, بوڑھا, اگر نبی پاک کے بعد کسی نے ایسے انصاف کیے, سچائی کے راستے پہ چلا ہے تو وہ حضرت عمر ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, اتنے بڑے خلیفہ ہونے کے بعد, نبی پاک کے اتنے کلوز ہونے کے بعد, قرآن کے اتنے بڑے مطلب وہ ہونے کے بعد بھی کبھی بھی وہ نا اپنی تعریف نہیں کرتے تھے. ان کو اپنی تعریف, جب کوئی ان کی تعریف کرنے لگتا تھا نا تو وہ سامنے والے کو پتا کیا بولتے تھے, وہ نہیں میں برا ہوں, میرے میں یہ کمی ہے, تو میرے سے زیادہ بڑھیا کرتا ہے, تو قرآن بھی اچھے سے پڑھتا ہے, تو اپنا کام بھی بہت بڑھیا سے کرتا ہے, تو بہت اچھا انسان ہے, میں تو ڈاؤن ٹو ارتھ تھے بہت. مطلب وہ کبھی بھی ایک ہوتا ہے نا بندے میں جب وہ اپنی تعریفیں خود کرنے لگ جاتا ہے تو اس پہ ایگو آ جاتی ہے, اکڑ آ جاتی ہے. ہاں, ان کو یہ تھا میں کبھی بھی اپنے آپ میں ایگو نہ لے کے آؤں, ہمیشہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہو کے نبی پاک کی باتوں کو فالو کروں اور اسلام کی ایکچوئل جو ایجوکیشن ہے اس کو فالو کرواؤں اپنی امتیوں کو بھی. تو بھائی ہیٹس آف ہے یار, یہ قصہ کہاں تھا اب تک, جو ہمیں کیوں نہیں پتا لگا. ہم مطلب چلو آج بھی ہمیں پتا لگا, بٹ ہمیں ریگریٹ ہے کہ ہم نے پہلے کیوں نہیں کی. سیریسلی یار, آج ہمیں یہ پتا لگا کہ نبی پاک کے بعد اگر کوئی گریٹ پرسنالٹی ہے اسلام میں تو وہ حضرت عمر جی تھے. کیونکہ ہم یہ خود نہیں بول رہے, کیونکہ یہ بات نبی پاک جی خود بول کے گئے ہیں. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے, دین کے راستے پہ چلیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.